हेलो एवरीवन, उम्मीद है आप सब होंगे बिल्कुल खैरियत से। ले जनाब, लास्ट वीडियो में मैंने आपसे बात की थी पेट्रोल को सस्ता करने की। मैंने कहा था कि पेट्रोल को सस्ता करने का ट्रेंड स्टार्ट करें। मैं एक वीडियो बनाता हूँ, आप उसको देखें, उस पर कमेंट करें, उसको शेयर करें और इसी तरह की वीडियोस भी अगर बनाना चाहें तो बनाएं, इसी तरह की बात करें। देखें, अभी सिर्फ मैंने बात स्टार्ट की थी तो पेट्रोल पहले ही सस्ता हो गया, उसी दिन उस वीडियो के बाद वैसे सस्ता हुआ है। तो ये है जनता की पावर, ये है हमारी बात का वजन, ये है मेरी वीडियो, मेरी व्लॉग की पावर। तो देख लें ज़रा, व्यूज़ मुझे सिर्फ 22 आए हैं, लेकिन उसके बावजूद उसकी पावर, उसकी इंटेंसिटी इतनी ज़्यादा थी कि गवर्नमेंट को पेट्रोल सस्ता करना पड़ा। जब आवाम निकलती है, आवाम बात करती है तो गवर्नमेंट उसकी बात मानती है। और सिर्फ एक ही काम नहीं हुआ, मेरे पास एक और न्यूज़ आई है जिसमें ये कहा गया है कि जो सेहत कार्ड था उसको दोबारा से निजी हॉस्पिटल्स में बहाल कर दिया गया है। मतलब अगर आप इलाज मुआवजा करवाएंगे अपना निजी किसी भी हॉस्पिटल से, किसी भी प्राइवेट हॉस्पिटल से आप इलाज करवाएंगे, जैसे कि पहले सेहत कार्ड के थ्रू इलाज होता था, अब वही इलाज आप करवा सकते हैं। आज के दौर में, मरियम नवाज के दौर में, आपको किसी भी इलाज का 50% अदा करना पड़ेगा। अगर ये खबर सच्ची है, अगर ये बात ठीक है, अगर ये ऐसा हो गया है तो इससे बड़ी बात नहीं है, ये बहुत बड़ी बात है। बड़े प्रॉब्लम हो जाते हैं जब किसी का मेडिकल कवर हो जाता है, क्योंकि ये एक एडिशनल कॉस्ट होती है। किसी किस्म का मसला किसी को किसी भी टाइम पेश आ सकता है। अभी की बात है, सिर्फ 4 दिन पहले की बात है, मेरे बड़े अजीज, बड़े प्यारे भाई, एक दिन पहले मेरी उनसे बात हो रही है और वेरी नेक्स्ट डे मुझे पता चलता है कि उनको हार्ट अटैक हुआ। मैं वहां उनसे मिलने गया, उन्हें स्टड डल चुके थे, 3 स्टड डले एक ही रात में और तकरीबन 4.5 लाख का खर्चा उनका हो गया। अब यही देखें, अगर ये सिस्टम होता, अगर ये मौजूद होता तो उनकी कॉस्ट जब 50% हो जाती तो बताएं जरा कितना रिलीफ मिलता है। वो तो फिर भी माशाल्लाह अफोर्ड करने वाले थे। अगर कोई ऐसा पेशेंट जो अफोर्ड ना कर सकता हो, वैसे तो हमारा यकीन होना चाहिए अल्लाह पाक उतना ही बोझ डालता है जितना किसी को उसे उठाने की इस्तात होती है। लेकिन फिर भी अगर देखा जाए तो बहुत सारे लोग फंस भी जाते हैं किसी ना किसी बेस पे। तो अगर ये काम हो जाता है 50% वाला तो ये बड़ा जबरदस्त काम है, बहुत अच्छा काम है। एक खबर जो पेट्रोल को सस्ता होने की, यकीन करें बड़ा शुक्र, बड़ा अच्छा लगा है, बड़ा ठीक फैसला हुआ है। 74 रुपए तो कम से कम हुए हैं। चले आहिस्ता आहिस्ता मजीद कम हो जाएंगे। मैं इसे रिलीफ कहना तो बिल्कुल भी पसंद नहीं करूंगा, क्योंकि ये वही अमाउंट है जो हमारी जो है मुश्किलात में जिसने इजाफा कर दिया था जंग की वजह से, अब उसमें कमी आई है। कुछ ऐसा नहीं है कि गवर्नमेंट अपने पल्ले से कुछ दे रही है, बस जो एक रेट जो इंटरनेशनल मार्केट में ज्यादा हुए थे अब वो कम हो गए हैं। ठीक है, कम होने की वजह से हमारे रेट भी कम हो गए हैं। ये मेहरबानी है गवर्नमेंट की कि उन्होंने ये बहुत जल्दी फैसला किया और ये रेट कम किए हैं। मैं ये देखता हूं कि जब गवर्नमेंट थोड़ा सा काम करती है, चाहे वो हमारे पल्ले से ही करती है, लेकिन ये है कि अवाम में खुशी की लहर दौड़ उठती है। और अब ये जो दूसरा जो हॉस्पिटल्स वाला मेडिकल कॉस्ट वाली बात हुई, यकीन करें बड़ी खुशी हुई, बहुत अच्छा लगा। तो इस तरह के फैसले अगर होते रहें और अगर हम इस तरह के फैसलों से बचे, जो मैं आपको बताने चाह रहा हूं, जो अभी कानून पास होने वाला था कि जो ये टेलीकॉम कंपनीज हैं वो अपना खंबा किसी भी किस्म के प्लॉट के ऊपर, किसी के घर के ऊपर लगाने की मजाज होंगी। अगर बंदा उसका इनकार करेगा तो उसे 5 करोड़ का जुर्माना होगा। और ये जो एक बात है, ये जो एक खबर है या ये जो एक मुद्दा है वो असेंबली में पेश किया गया और इसे वहां से एक्सेप्ट भी कर लिया गया। सेनेट में जाके इसके ऊपर बहस हुई तो ये अभी तक रुका हुआ है। मैं ये सोचता हूं कि यार ये आगे भेजने वालों ने सोचा ही नहीं अवाम का, कैसे आगे भेज दिया। वो अपने इन सारे जो कानून वगैरह होते हैं, जो बनने होते हैं, इसे पढ़ते भी हैं कि नहीं पढ़ते। देखिए, हम तो कानूनदान नहीं, हमें तो कोई समझ नहीं है, हम आवाम है। मेरे जैसा बंदा कोशिश कर रहा है कि कोई ना कोई बात ऐसी की जाए। मुझे देखकर शायद 10 बंदे और ये बात करना स्टार्ट हो जाए, शायद हम ये जानी कैफियत से निकलें, शायद हम ये टिकटॉक के जो नेगेटिव पहलू है, जो सोशल मीडिया के नेगेटिव पहलू है, उनमें से निकलकर एक जीती जागती कौम बने। हम जब बोलेंगे, जब बात करेंगे तो हमारे मसाइल भी हल होंगे। आज की 3 खबरों के साथ पेट्रोल सस्ता हो गया, निजी हॉस्पिटल्स में 50% तक कॉस्ट गवर्नमेंट पे करेगी, और तीसरा ये खंबे वाली जो बात थी, ये तीनों खबरों का आप एनालिसिस
ریلیز کریں تو آپ خود سوچیں کس خبر کے اوپر آپ کو خوشی ہوئی، آپ کا خون بڑا، آپ کو اچھا لگا، آپ نے واہ واہ کی کہ یار گورنمنٹ نے اچھا اقدام کیا ہے، شہباز شریف نے اچھا اقدام کیا ہے، مریم نواز نے اچھا اقدام کیا ہے، اور کون سی خبر جس کی وجہ سے آپ کا دل کیا کہ آپ گالیاں نکالیں، آپ غصہ کریں، آپ کو بہت برا لگے۔ تو ہر خبر کا انالیسس یہ نہیں ہے کہ اپنی فرسٹریشن نکالیں یا اپنے دوستوں کے اوپر ایک دوسرے سے لڑیں، نون لیگ والا پیپلز پارٹی سے لڑے، پیپلز پارٹی والا پی ٹی آئی سے لڑے، آپس میں لڑنے کی ضرورت بالکل نہیں ہے۔ اگر 3 لوگ 4 لوگ پارٹی والے اکٹھے بیٹھے ہیں، آپ کسی بھی پارٹی کو فیور کرتے ہیں، اگر مریم نواز کوئی اچھا کام کر رہی ہیں تو سارے کے سارے اسے اپریشیٹ کریں، اگر وزیر اعظم شہباز شریف اچھا کام کر رہے ہیں سارے انہیں اپریشیٹ کریں، اگر ہول پاکستان میں کوئی اچھا کام ہوتا ہے جیسے کہ ایران اور امریکہ کے درمیان جو بھی ثالثی کا کردار ہم نے ادا کیا ہے، پاکستان نے کیا ہے، ہماری فوج نے کیا ہے، ہمارے سیاستدانوں نے کیا ہے، اور اس کا حل نکلتا ہے، اس کے ثمرات آتے ہیں، تو ہمیں تعریف کرنی چاہیے اپنے اداروں کی، ہمیں تعریف کرنی چاہیے اپنی گورنمنٹ کی، اور جہاں ہم سمجھتے ہیں کچھ غلط ہو رہا ہے ہمیں بات کرنی چاہیے۔ اسے ہم کہتے ہیں کہ اسی کی کر سکتے ہیں، ہن اسی کی کریں گے، او بھائی وہ چک کے لے جاندے نے، او بھائی صاف ستھری سیدھی بات کریں، ہم کوئی ایسی بات نہ کریں جو، کیونکہ ہمیں حقائق کا نہیں پتا، ہمیں بالکل نہیں پتا ہوتا کہ اندر چل کیا رہا ہے، ادارے کس بیس پہ کام کر رہے ہیں، ہمارے سے زیادہ عقل سمجھ ہے، ہمارے سیاستدانوں کو زیادہ عقل سمجھ ہے۔ اگر ہم سمجھتے ہیں کہ یار ہم کچھ اچھی بات کریں گے اس کا ہمیں ریٹرن میں کچھ نہ کچھ ملے گا تو ہمیں کرنی چاہیے، لیکن تنقیدی پہلو اپنے اندر ضرور رکھنا چاہیے، چاہے آپ کسی بھی پارٹی سے ہیں، چاہے آپ کی گورنمنٹ ہے تو آپ کو گورنمنٹ کے خلاف بات کرنی چاہیے، اس طرح کی بات کہ یار یہ غلط ہو رہا ہے، اسے ٹھیک ہونا چاہیے، اور نوجوانوں کو کم از کم لازمی سامنے آنا چاہیے، پھر معاملات سیدھے ہونا شروع ہو جاتے ہیں۔ تو یہ ساری باتیں ہم نے ملحوظ خاطر رکھتے ہوئے سوشل میڈیا پر اپنا کردار ادا کرنا ہے، ہم نے برائی سے بچنا ہے اور اچھائی کے لیے کوشش کرنی ہے، ٹھیک ہے۔ یہ تو جو مومن کی تو ایک مثال ہے نا کہ وہ برائی سے روکتا ہے اور اچھائی کی بات کرتا ہے، تو ہمیں یہ کرنا ہے بھائی، ہم نے اپنے معاشرے کو ٹھیک کرنا ہے۔ ہم جاتے ہیں کسی دوسرے کنٹریز میں جاتے ہیں، ہم لوگوں کو دیکھتے ہیں، یہاں آ کے ہم ان کی تعریفوں کے پل باندھتے ہیں، ان کا اخلاق بہت اچھا ہے، وہ بڑے آنیسٹ ہیں، وہ بڑے اچھے سے بات کرتے ہیں، وہاں کوئی مسئلہ نہیں ہے، وہاں کوئی سیکیورٹی کی ٹینشن نہیں ہے۔ بھائی یہ ساری چیزیں ضروری ہے کہ ہم ایک فلائٹ لیں، اتنی دور جائیں، کھپ کھپا کے کوئی ڈنکیاں ماریں اور پھر جا کے ہم وہاں جا کے یہ سارے مزے لیں؟ کیا یہ مزے ہم خود اپنے ملک میں نہیں لے سکتے؟ ہمیں کیا ضرورت ہے اتنی دور جانے کی؟ بھائی اس ملک کو سیدھا کرنے کی کوشش کریں، سیدھی سی بات ہے۔ میں نے بڑی ٹرائی کی ہے، میری بڑی کوشش تھی کہ میں اس ملک سے باہر جا کر رہنا شروع کروں، لیکن مجھے قسمت میری یہیں لے کر آئی، اور میں نے پھر یہ سوچا کہ یار اتنا بھاگنے کی کوشش کرتے ہیں، پاکستان سے نکلنے کی کوشش کرتے ہیں، کیا ہی اچھا ہو اگر یہ ملک اچھا ہو جائے، کیونکہ اگر یہ لٹرلی اگر یہ ملک آپ سیکیور ہو جائیں، آپ سیف ہو جائیں، آپ کا جو کھانے پینے کے مسائل ہیں، جو روزگار کے مسائل ہیں، کچن کے مسائل ہیں، وہ حل ہو جائیں، سیکیورٹی آپ کی اچھی ہو جائے، اس جیسا ملک پوری دنیا میں نہیں ملے گا۔ ہم بھوکے سونے والے نہیں ہیں، ہم کھا پی کے سوتے ہیں، ہم جتنا کچھ تو ہم بلا وجہ کی ناشکریاں بہت زیادہ کرتے ہیں، اتنا برا ہمارے ساتھ ہو نہیں رہا ہوتا، لیکن ہمیں عادت اتنی زیادہ بن گئی ہے کہ ہم یہ لگے رہتے ہیں برائی میں اپنے ملک کی۔ تو بات یہ ہے کہ جو برائی ہے اس کو ہم نے سلوشن نکالنا ہے، اس کے لیے ہم نے آواز اٹھانی ہے، بات کرنی ہے، چاہے کسی بھی پلیٹ فارم سے، آپ میرے پلیٹ فارم سے، میں نے یہ سٹارٹ کیا ہے، میری یہ کوشش ہے کہ میرا ملک بہتر ہو۔ ہم نے اپنے سیاستدانوں کو یہ بات باور کروانی ہے کہ ہم اسی ملک میں رہنا چاہتے ہیں، ہم اس ملک کو آگے لے کر چلنا چاہتے ہیں، آپ مہربانی کریں ہمارے اوپر انویسٹ کریں۔ آپ یہ اس طرح انویسٹ نہ کریں کہ جس کی وجہ صرف آپ کے ووٹ ہوں۔ بھائی جب آپ ڈیولپمنٹ میں اپنا کردار ادا کریں گے، معاشی ترقی میں اپنا کردار ادا کریں گے، سارے کا سارا ووٹ اسی گورنمنٹ کا ہوگا جو یہ کام کر رہی ہوگی۔ ایسا نہیں ہے کہ ہم مریم نواز، اب میں پرو اگر عمران خان ہوں، میں پرو اگر پی ٹی آئی ہوں، لیکن اگر میں دیکھوں گا کہ یار مریم نواز اچھا کام کر رہی ہے، میرا سرگودا اس نے صاف ستھرا کر دیا، میری ٹرانسپورٹ کا نظام بہتر ہو گیا ہے، تو میں کیوں سوچوں گا کسی اور پارٹی کا؟ مجھے تو اپنے علاقے کو دیکھنا ہے، مجھے اپنے ملک کو دیکھنا ہے، میرے ملک کے لیے جو بھی اچھا کام کرے گا میں اس کے ساتھ ہوں۔ عمران خان نے باتیں کی، بہت اچھی کی، انہوں نے ہمارے بارے میں سوچا تو ہم ان کے ساتھ ہیں۔
जो भी सब सारे मिलके क्यों नहीं कर सकते, ये सारी पार्टियां मिलके क्यों नहीं कर सकती। अगर इमरान खान को हम पसंद करते हैं, कुछ नवाज शरीफ को पसंद करते हैं, कुछ अगर जरदारी साहब को भी पसंद करते हैं, तो यार ये मिल मिला के जो अवाम है सारी इकट्ठी हो जाए और इनसे काम लें, तो इस मुल्क के लिए कुछ बेहतर हो जाए। तो अल्लाह करे कि ऐसा ही हो। और जब सियासी पार्टियां इकट्ठी होंगी फिर इदारे भी मिलके काम करेंगे। जब सियासी पार्टियां स्ट्रॉन्ग होंगी तो इदारों को भी अच्छा लगेगा मिलके काम करना, क्योंकि अगर पाकिस्तान की इज्जत बढ़ती है तो हमारे एक एक फर्द, एक एक इदारे की इज्जत बढ़ेगी इंशाल्लाह। और हमने सब ने अपना किरदार अदा करना है। तो मेरी वीडियोस में यही मेरी कोशिश होगी कि मैं अपने मुल्क के नौजवानों को और अपने इदारों को यही बताने की कोशिश करूं कि हम सब मिल के रहना चाहते हैं, हम सब मिल के काम करना चाहते हैं। और हमारा प्राउड हमारा मुल्क है, हमारे इदारे हैं, इसके अलावा हमारा प्राउड कुछ भी नहीं है। मर धड़ के कुछ भी करके हमने अपने मुल्क में ही आना है, तो क्यों ना अपने मुल्क को सुधार लें। तो थैंक यू वेरी मच वज़ीर आज़म साहब, आपने पेट्रोल सस्ता किया। थैंक यू वेरी मच CM साहिबा। अगर वो जो निजी अस्पतालों में जो मेडिकल की कॉस्ट को 50% करने की बात की गई है, वो सेहत कार्ड को बहाल करने की बात की गई है, तो बहुत शुक्रिया, आप ये काम कर रहे हैं, ब्यूटिफिकेशन के काम कर रहे हैं। थैंक यू वेरी मच। लोगों के रोज़गार के ऊपर अगर आप काम करें तो आपकी बड़ी मेहरबानी होगी। और इन खंभों वाली जो कानून साजी है इससे बचने की कोशिश करें तो सारी आवाम आपके साथ होगी। अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा, आने वाली वीडियो को ज़रूर देखिएगा। इंशाल्लाह आपको हर वीडियो एक नए पहलू को उजागर करने में मदद देगी। थैंक यू वेरी मच। अल्लाह हाफिज़।